अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं दादा होम्योपैथ्स डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक, इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक उकाड़ा। इस जगह पर, क्योंकि इशाल कोई एक आम चीज़ नहीं है, इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक एक पूरा इदारा है जो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर होम्योपैथिक तरीका इलाज के लिए अपनी सर्विसेज फराहम कर रहा है, जिस इदारे के तहत अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी तमाम सर्विसेज जो है इस इदारे पर बैठ के मरीज़ों को फराहम कर रहा हूँ अल्लाह की तौफीक के साथ। तो इन सर्विसेज के दौरान जो है कुछ मरीज़ों के हवाले से कम्प्लिकेशंस हैं, कुछ मरीज़ों को परेशानियाँ हैं। तो हम तो अल्हम्दुलिल्लाह इंसानियत की रिलीफ़ के लिए पैदा किए गए हैं। तो अगर हमारी वजह से या हमारे इदारे की वजह से किसी मरीज़ को कोई परेशानी होगी तो ये अपनी हमारी पर्सनल परेशानी है, हमने उसको सरदर्द ली है तो आज उसके लिए एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। उसमें सबसे पहली बात ये बताना चाहेंगे कि क्योंकि मैंने अल्लाह की तौफीक के साथ 360 एक पॉकेट साइज़ इशाल होम्योपैथिक मटीरियल मेडी का जो है वो तालीफ़ किया है और उसको फिर उसकी 360 वीडियो जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह फेसबुक पर मौजूद है, इंटरनेट पर मौजूद है। तो उसमें बाकायदा तौर पर जर्नली तौर पर एक पूरी उस होम्योपैथिक रेमेडी का निचोड़ और उसके बाद उसको किस किस पोटेंसीज में इस्तेमाल किया जा सकता है, बस उसमें हम यही कुछ बता सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं बता सकते। मसला क्या है जो इस वक्त दरपेश है, जो मुश्किल है, जिसको हल करना मैं चाह रहा हूँ अल्लाह की तौफीक के साथ, वो ये है कि मटीरिया मेडिका का ताल्लुक तो होम्योपैथिक फिजिशियन के साथ है, लेकिन चूँकि पाकिस्तान में ऐसा कोई कानून भी नहीं है तो लिहाजा मरीज़ भी जो उसको पोस्ट को देखता है तो वो कहता है चलो ठीक है, डॉक्टर साहब ने दवाई बता दी है, चलो हम जाकर ले लेते हैं। लेकिन जब जहाँ जाकर लेते हैं होम्योपैथिक स्टोर पर से, अगर वो उनको मतलूबा दवा नहीं मिलती या जिस कंपनी की वो बेहतर है वो कंपनी नहीं मिलती या जिस पोटेंसी में वो उस अलामात के तहत काम करती है वो पोटेंसी उसको प्रोवाइड नहीं होती, तो फिर मरीज़ ज़ाहिर है वो मुश्किल में पड़ जाएगा बेचारा। लिहाजा जब वो हमारी बताई हुई मेडिसन जो है वो वहाँ से होम्योपैथिक स्टोर से लेता है तो अब उसको मुश्किल ये पेश आती है कि अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है। अब ज़ाहिर है मरीज़ के लिए होम्योपैथिक वे ऑफ ट्रीटमेंट के अंदर मुआलज को उसकी साइंस चाहिए, उसकी सिम्टम्स चाहिए। अब ना तो हमने मरीज़ को देखा, ना फेस टू फेस देखा, ना वीडियो पर देखा तो उसका है नहीं, ना उसकी अलामत सुनी। जो मेडिसिन मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बयान की उसमें कुछ अलामत उसको मिल गई तो उसने जाकर पोटेंसी ख़रीद ली। तो अब वो हमसे पूछ जाइए आपने उसका पूरा प्रोटोकॉल क्यों नहीं बताया। तो भाई पूरा प्रोटोकॉल कैसे बताएंगे हम, क्योंकि हमारे सामने मरीज़ है ही नहीं। हम तो मेडिसिन का पूरा प्रोटोकॉल बता सकते हैं, मरीज़ का तो नहीं ना बता सकते। अब मरीज़ को उसके साथ मुआवन, क्योंकि जितने मटीरिया मेडिका लिखे गए हैं हर मटीरिया मेडिका के आखिर में कंप्लीमेंट्री मेडिसिन कि इसके साथ मुआवन अद्वियात जो है वो ये है, इसके ये एक अलामत है, इसके साथ दूसरी अलामत दूसरी दवा में पाई जाती है तो वो मुआवन के तौर पर आप दे सकते हैं। तो लिहाजा इस मुश्किल को हल करने के लिए प्लीज़ आप एक दफ़ा फ़ोन पर रब्ता कर लीजिए या अपनी सिम्टम बता दीजिए। अगर हमने इतना बड़ा काम अल्लाह की तौफीक के साथ कर लिया है और फ्री ऑफ आल इंसानियत के लिए सहूलियत दे रहे हैं तो इंशाअल्लाह मैं इसके लिए भी हाज़िर हूँ। अगर आप रब्ता करेंगे कि हमें ये कम्प्लिकेशन है, ये मेडिसिन हमने फेसबुक पर आपकी पढ़ी है तो अलामत ये है, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इंशाअल्लाह हम आपको मुकम्मल तौर पर गाइड करेंगे। इसी के साथ एक और कम्प्लिकेशन भी मुझे यहाँ बैठकर इशाल होम्योपैथिक क्लिनिक पर सर्विसेज देते हुए परेशानी लाहक हो रही है और वो पेचीदगी मुझे पेश आ रही है। वो ये है कि मरीज़ फ़ोन करते हैं कि आपकी ये वीडियो हमने देखी है तो हम चलो ऐसे नहीं लेते दवाई, तो आप जो है ना वो एक नुस्खा हमें सेंड कर दें। अब देखें नुस्खा सेंड करने में अगर सर के बालों से लेकर पाँव के नाखूनों तक आपकी बहुत सारी सिम्टम है और बहुत अरसे से आप जो है वो एक बीमारी के अंदर या कई एक बीमारियों के अंदर मुब्तला है, तो नुस्खे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कितनी अद्वियात लिखी जा सकती हैं। अब मसला ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे हो गए हैं 40 साल के करीब इस फील्ड के अंदर और
لاکھوں کی تعداد میں ایسے مریض ہیں جن کو، یہ میں الحمدللہ اپنے طور پر ایک دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ جن کو پوری دنیا نے کہہ دیا نہیں جی تہاڈا تے علاج ہی کون جی، تمہارا یہ کام نہیں ہو سکتا، الحمدللہ وہ چند پڑیوں سے اللہ رب العزت نے کر دیا۔ لیکن جب نسخہ تجویز کیا جاتا ہے، اب مجھے نہیں پتا کہ آپ نسخہ لینے کے لیے کس کے پاس جا رہے ہیں۔ اگر تو وہ صرف سٹور کیپر ہے تو اس کو علم ہی نہیں ہے، اس کے پاس دوائی ہوگی، وہ 1 MCM جو میں نے لکھی ہے تو شاید وہ نہ دے، اگر نہیں ہوگی تو وہ کہے گا اور اینو ڈاکٹروں کی پتا سٹور اسی کرنے ہیں، یہ اتنی دور بیٹھا تو ساڈے کو نہیں آ سکتا سی، اسی کہنے واسطے بیٹھے ہیں۔ اب وہ جناب اپنا اس کے اندر جو ہے وہ ٹانگ لانے کی کوشش کرے گا بیچارہ، اور وہ مریض جو ہے وہ فیل ہو گیا۔ مریض کیا فیل ہوا، پھر وہ جب بیچارہ ناکام ہوگا، شفا نہیں ملے گی، تو وہ بد دعائیں تو میرے لیے ہیں۔ تو لہٰذا ایسی بد دعاؤں سے میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ مجھے بد دعاؤں سے بھی بچائیں، اور آپ اپنی شفا کی راہ کے اندر رکاوٹ بھی نہ بنے۔ جیسا کہ وہ پورے مٹیریا میڈیکا کا پروٹوکول ہے، تو اس کے اندر بھی تو میں نے ہر دوائی کے آخر میں کہا ہے کہ کم از کم اگر اس دوائی کو آپ نے پڑھا ہے تو کسی ایسے مستند ہومیوپیتھک ڈاکٹر جو پریکٹس کر رہا ہو، جس کا ایک اپنا کلینک ہو، جس کے پاس مریض آتے جاتے ہوں، ان کو علامات کے اتار چڑھاؤ کا، مریض کی سائن اینڈ سمٹمز کا پتہ ہو، اس مستند معالج کے پاس جا کر ہمارا پریسکرپشن رکھیں اور اس سے مشورہ کریں۔ اگر وہ آپ کو اس کے نسخے کے مطابق ادویات دے دیتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے، اگر نہیں دیتا ہے تو پھر بھی وہ نسخے کے اوپر آپ نے نسخہ لکھوانے سے پہلے جو رابطہ کیا ہے تو بعد میں تو آپ کر سکتے ہیں نا۔ اس کی ایک ایک چیز جو ہے بہت اہم ہے۔ جو نسخہ الحمدللہ میرے ہاتھ میں سے لکھا ہوا ہے، کوئی ایسے نسخہ نہیں لکھایا تھا۔ نسخے کا تعلق انسانی جان پر ہوتا ہے، فتوے کا تعلق انسان کے ایمان پر ہوتا ہے، لہذا یہ دو چیزیں بہت اہم ہیں۔ غلط فتویٰ بندے کا ایمان برباد کر سکتا ہے، اور غلط نسخہ جو ہے وہ بندے کی زندگی ختم کر سکتا ہے۔ لہذا جو نسخہ میں نے لکھا ہے تو پھر مجھ سے مشورہ کریں گے نا، کسی اور سے جس کی پریکٹس کو 5 سال ہوئے ہیں، 2.5 سال ہوئے ہیں، 10 سال ہوئے ہیں، اس سے جا کر آپ مشورہ کریں گے تو اس نے تو 10 سال کی بات کرنی ہے۔ الحمدللہ میں 40 سال کی بات کرتا ہوں۔ میں نے جب ہومیوپیتھک کالج میں لیکچر دیا تو 2 میرے اسٹوڈنٹ تھے جو MSc کیمسٹری تھے، انہوں نے مجھے کہا اور تسی جناب 201 MCM دسیا ایٹم 29 تو اگے تقسیم نہیں ہوتا۔ اب یہ لیکچر کے ایٹم تقسیم ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن پوٹینسی ہماری جو ہے وہ ایسے پوٹینٹائزیشن کے عمل سے گزر کر وہ اپ گریڈ ہوتی جاتی ہے، وہ ایکس سے سی میں پہنچتی ہے، سی سے ایم میں پہنچتی ہے، ایم میں سی ایم سے پہنچتی ہے، وہ لاکھ تک جاتی ہے۔ 3 گھنٹے الحمدللہ کالج کے سٹیج پر ڈائس پر کھڑے ہو کے میں نے وہ لیکچر دیا تو وہ اتنا سیٹسفائیڈ ہوئے کہ چل ٹھیک ہے ہم آپ کے کہنے پر مان لیتے ہیں، لیکن ہمیں بلیو نہیں ہے سی ایم پوٹینسی پر۔ اب ہوا کیا، 6 مہینے بعد اسی MSc کیمسٹری صاحب میرے شاگرد کا بھانجا بیمار ہو گیا۔ اب وہ بخار اس کو ہو گیا، بخار اس کا اتر رہا ہی نہیں ہے۔ اس نے اکاڑا کے تمام ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے ہومیوپیتھک ریمیڈی لی، مٹیریا میڈیکا پڑھا، خود ٹرائی کی، 30-200 مدر ٹنکچر، یہ قطرے ایسے دیں۔ اب جناب آخر کار جب 2-3 مہینے ہو گئے بخار نہیں اترا، میرے پاس آ گیا۔ میں نے اسے کہا بات سن، اب میں CM دینے لگا ہوں۔ کہتا اچھا آپ کہتے ہیں نا CM کام نہیں کرتی، CM تو ہوتی نہیں ہے۔ میں نے اٹھائی بیلا ڈونا، میں نے کہا یہ کیا ہے؟ کہتا ہے بیلا ڈونا CM۔ میں واللہ باللہ تاللہ کہتا ہوں کہ چند قطرے اس بچے کے زبان پر میں نے ڈالے، ابھی پوٹینسی میں رکھ کے واپس آیا ہوں تو اس کا بخار جو ہے وہ اتر چکا تھا اللہ کے فضل سے۔ تو جب ہم CM ایسے بار بار ریپیٹ کروائیں گے تو کوئی تو اس کو قبول نہیں کرے گا۔ تو لہٰذا نسخہ میں نے لکھا ہے تو یہ میرا حق ہے کہ جب تک وہ آپ نسخہ استعمال کریں، اس کے جتنے بھی ایفیکٹس آپ کے جسم پر ظاہر ہوں، کوئی علامات کی ایگریویشن ہوئی ہے، کوئی علامات کم ہوئی ہیں، کوئی آپ کو ریلیف ملی ہے، کوئی آپ کو علامات کے اندر کوئی تکلیف ہو رہی ہے، تو وہ میرا حق ہے کہ میرے ساتھ شیئر کیا جائے۔ یہ میں آپ سے اچھائی کی امید رکھتا ہوں۔